लॉर्ड मसीह यीशु की बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। आज हम बड़ी अहम और ज़रूरी बात करने लगे हैं। जब हम हमारा कोई अज़ीज़ कोई किसी की जब मर्ग हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो उसको दफनाने के लिए हम कब्रिस्तान जाते हैं और साथ में बहुत सारे लोग अज़ीज़ व अकारब, रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब, बीवी बच्चे और बहुत सारे जितने भी लोग जानने वाले होते हैं, वो एक जनाजे की सूरत में गाड़ी पर अपनी अपनी गाड़ियों पर जो है वो वहाँ पर कब्रिस्तान पहुँचते हैं और कब्र के बाकी जो मुर्दा को दफनाने के सारी रस्मात हैं उनमें हिस्सा लेते हैं। लेकिन मैं आज बात करने लगा हूँ आपके साथ कि जब हम कब्र पर जाते हैं तो वहाँ पर जाकर हमारी क्या ज़िम्मेदारी बनती है। देखें, जब हम शामिल होते हैं उस वक़्त हमारी ज़िम्मेदारी और होती है। जब हमारा अपना कोई अज़ीज़ जब डेथ कर जाता है या फ़ौत हो जाता है, उस वक़्त हमारी ज़िम्मेदारी थोड़ी-सी अलग होती है। पास्टर होते हुए हमारी ज़िम्मेदारी अलग होती है, लेकिन सबका काम एक ही होता है कि उस मुर्दा को दफ़न करना। लेकिन आज हम देखते हैं कि कब्र पर जाकर हम कैसे खड़े होते हैं, या हमारा रवैया क्या होता है, हमारा बिहेवियर उस जगह पर क्या होता है। ये एक ऐसा अमल है जिसके अंदर आप ये दिखा रहे होते हैं या आप साबित कर रहे होते हैं कि आप जिसकी डेथ हुई है उसके रिश्तेदारों को ये साबित कर रहे होते हैं उनके सामने कि आप उनके गम में जो है वो शरीक हैं, आप उनको तसल्ली देने के लिए आए हैं, आप उनके लिए बाइस से बरकत हैं। वाज़ की किताब जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है तीसरे बाब की 20वीं आयत में, कलाम मुक़द्दस में लिखा है, सब के सब एक ही जगह जाते हैं, सब के सब खाक हैं और सब के सब फिर खाक से जा मिलते हैं। मतलब कब्र पर खड़े होकर सोचने का वक्त होता है कि ये वक्त जो इस मुर्दा पर अभी है, एक वक्त आएगा कि ये वक्त मेरे ऊपर होगा और बहुत सारे लोग मेरी कब्र पर भी खड़े होंगे। लेकिन बदकिस्मती से हम इस बारे में या तो हमें नॉलेज नहीं है या हम उस पर इग्नोर कर देते हैं या हमें टीचिंग नहीं है। आज मैं इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि अगर ये वीडियो आप तक पहुँचे और अगर आप जनाजे पर जाते हैं तो आप ध्यान किया करें कि आप जब जा रहे हैं तो किसके जनाजे पर जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, किस लिए जा रहे हैं। अगर आप वाक़ई सिंसियर हैं तो ही आप जाएँ, अगर आप सिंसियर ना नहीं हैं तो आप ना जाएँ, मजबूरी के तहत आप ना जाएँ। और जब आप जा रहे हैं पूरी तरह से जनाजे के अंदर जो है वो शिरकत करें। किस तरह से? कब्र पर प्रॉपर तरीके से खड़े हों, प्रॉपर तरीके से हर एक रस्म को देखें, हर एक दुआ के साथ आमीन कहें, हर एक कलाम के हिस्से को गौर से सुनें और ख़ास तौर पर अपने दिल के अंदर इस बात को सोचें, क्योंकि ये सोचना बहुत ज़रूरी है कि एक वक्त मेरे ऊपर भी ये वक्त आएगा। लेकिन होता ये है कि हम जब कब्र पर खड़े होते हैं तो बाज़ दफ़ा कुछ लोग ऐसे भी हैं जो उस वक़्त अपनी एक्सपर्टीज़ दिखा रहे होते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो रस्मात को याद दिलवा रहे होते हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो क्या क्या कहना चाहिए, ऐसी डायरेक्शंस दे रहे होते हैं जो ऑलरेडी पहले से जो लोग कर रहे होते हैं उनको पता होता है। जैसे बाज़ दफ़ा लोग बोलते हैं जी बंद खोल दें, तो सबको पता है जो दफनाने आता है या जो कब्र में रख रहा होता है, आपके बोलने की ज़रूरत नहीं होती, उसको पता होता है कि ये खोलना है। और दूसरा ये बाज़ दफ़ा बोला जाता है बहुत सारी जगहों पर, इसको ऐसे कर लें, इसको ऐसे कर लें, बहुत सारी चीज़ें ऊँची-ऊँची आवाज़ में जो है वो कहा जाता है। और इससे मैं समझता हूँ कि एक वहाँ पर एक माहौल जो है वो अजीब सिचुएशन को जो है वो क्रिएट करता है। आपको चाहिए, अगर आप वहाँ पर लोग होते हैं, उनके नज़दीकी लोग होते हैं, जिसकी डेड बॉडी होती है उसके नज़दीकी बहन, भाई, बेटे, बेटी, कोई भी हो सकता है वहाँ पर खड़ा होता है और उनको सब ये पता होता है, ख़ास तौर पर जो कब्र में उतारते हैं या स्लैब्स रखते हैं या चीज़ें करते हैं, उन सबको पता होता है। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पास्टर को पता होती हैं। मैंने बहुत सारी जगहों पे मैं बज़ाते खुद जनाज़े के अंदर जब शामिल होता हूँ तो एक जगह पर ऐसा भी हुआ कि बाज़ दफ़ा पास्टर्स के कहने के बगैर ही जो काम अभी होना नहीं है वो करना शुरू कर दिया जाता है। स्लैब्स उससे पहले रखना शुरू कर दी जाती हैं, डेड बॉडी को पहले ही उतार दिया जाता है। बाज़ दफ़ा सुनते नहीं हैं, बाज़ दफ़ा कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको बहुत जल्दी होती है। मेरी आपसे गुज़ारिश है, अगर आप जनाज़े पर जा रहे हैं पूरा वक्त दें। आपको अगर जल्दी है आप ना जाएँ और दूसरों को मत कहें कि हमें जल्दी है या जल्दी करें। जिसकी जिसकी घर से कोई शख्स गया है, याद रखें आप उसके लिए तसल्ली का बाइस बनें। आपका एक कहा गया लफ्ज़ किसी को तसल्ली दे सकता है और आपका एक कहा गया लफ्ज़ उस शख्स के लिए उसका दिल और तोड़ सकता है और गमज़दा कर सकता है। आपको वहाँ जाकर तसल्ली देनी है, इत्मीनान देना है, ना कि अपनी एक्सपर्टीज़ दिखानी है, ना कि आपको ये दिखाना है कि मुझे इतने साल हो गए हैं और मैं इसमें एक्सपर्ट हूँ। अगर एक्सपर्ट हैं आप आगे बढ़कर खिदमत में हिस्सा ले सकते हैं, ज़रूरी है। लेकिन अगर कोई वहाँ पर ऑलरेडी कर रहा है सारी चीज़ें, तो आपको चाहिए आपको वेट करें, आप दुआ करें, आप उनके लिए तसल्ली। और ख़ास तौर पर जब हम खड़े होते हैं तो मेरी आपसे गुज़ारिश है, मेरे मसीही बहन भाई, अगर आप सुन रहे हैं इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपसे गुज़ारिश है, खादमों की जगह को अलग करें, सेपरेट करें। जब वो सामने खड़े होकर प्रीच कर रहे होते हैं, टीच कर रहे होते हैं, या सामने खड़े होकर जनाजा पढ़ा रहे होते हैं, कोशिश करें कि उनके इर्द गिर्द लोग जो हैं वो खादम ही हों,
دوسرے لوگ سامنے آ جائیں، تاکہ سامنے سے، اور ہوتا یہ ہے کہ میں کراچی میں رہتا ہوں تو کراچی کے اندر کی میں بات کر رہا ہوں کہ جب ہم جنازے پر جاتے ہیں تو بعض دفعہ پاسٹر کے کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہوتی، پاسٹر خادم دعا کر رہا ہوتا ہے، اس کو پیچھے سے بعض دفعہ پش کر دیا جاتا ہے، سائڈ سے پش کر دیا جاتا ہے، وہ بڑی مشکل سے وہاں پر کھڑا ہوتا ہے، اور بعض دفعہ بڑی مشکل سے وہ ساری رسومات کو پورا کرنے کے لیے وہ تلاوت کر رہا ہوتا ہے، ٹیچ کر رہا ہوتا ہے، پریچ کر رہا ہوتا ہے، اپنے جو اس کو مقصد یا ذمہ داری دی گئی اس کو وہ نبھا رہا ہوتا ہے، وہ بخوبی جانتا ہے کہ اس نے کس طرح اپنی اس ذمہ داری کو نبھانا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ پاسٹر کو جب وہ کام کر رہا ہو تو اس کو وہ کرنے دیں، تسلی سے کرنے دیں، اور پورا کام وہ کر کے اس کے بعد ڈیڈ باڈی کو احترام اور عقیدت کے ساتھ قبر کے حوالے یا مٹی کے حوالے کیا جائے، کلام کو پورا کیا جائے۔ لیکن یہ ساری ہماری، یہ کہیں پر لکھا ہوا نہیں ہے کہ اس طرح سے کھڑے ہونا ہے، مجھے تو نہیں ملا، اگر آپ کو ملے تو کمنٹس کیجئے گا کہیں پر لکھا ہوگا قبر پر کیسے کھڑا ہونا ہے، لیکن یہ ہمیں کامن سینس کی بات ہے، کلام میں لکھا ہے تجربہ سے معلوم کرتے رہو۔ کچھ باتیں ایسی ہیں جو اخلاقی طور پر ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے خادموں کا احترام کرنا چاہیے، ہمیں ڈیڈ باڈی کا بھی احترام کرنا چاہیے، ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے جو عزیز و اقارب ہیں۔ بعض دفعہ کچھ عزیز و اقارب بیچارے جگہ ہی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، ان کو سامنے آنے کے لیے بعض دفعہ جگہ نہیں مل رہی ہوتی، اور جو ایسے لوگ جو کبھی اس شخص سے، جب وہ بیمار تھا، جب وہ کمزوری میں تھا، جب وہ کمی میں تھا، کبھی نہیں آئے، کبھی نہیں پوچھا، لیکن اس دن وہ آگے آگے ہوتے ہیں، اس دن وہ ہر کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس سے آپ یاد رکھیں کہ اس سے آپ دوسرے کے لیے ٹھوکر کا باعث بن رہے ہیں، اور دوسرا دل کے اندر آپ کو دیکھ رہا ہے کہ جب یہ بیمار تھا، جب یہ کمزوری میں تھا، جب یہ بیماری میں تھا، یا جب اس کو ضرورت تھی، اس وقت تو یہ بہن، بھائی، یہ بزرگ، یہ بیٹا، اس وقت تو یہ کبھی نہیں آیا، اس وقت آ کر اس نے کبھی حال نہیں پوچھا، لیکن آج جب دفنانے کی باری آئی ہے تو جلدی سے آ کر یہ ڈائریکشنز دے رہے ہیں، ہدایات دے رہے ہیں، آگے آگے کر رہے ہیں۔ نو، آپ کو دیکھنا ہے آپ کا رشتہ کیا ہے، آپ کس جگہ پر کھڑے ہیں، آپ کس طرح سے آئے ہیں، آپ کس ریلیشن سے آئے ہیں، اسی ریلیشن میں رہ کر آپ قبر کے اوپر کھڑے ہوں، وہاں پر ایسا ہی بولیں۔ اور اگر آپ ایک عام آدمی کی طرح جا رہے ہیں، محلے دار کے طور پر جا رہے ہیں، آپ ایک محلے سوسائٹی کے طور پر جا رہے ہیں، کرسچن ہوتے ہوئے جا رہے ہیں، تو آپ کو پھر بھی دھیان رکھنا ہے، آپ کو وہاں پر ہنسی مذاق، خاص طور پر سگریٹ نوشی، اس طرح کی چیزیں لوگوں کو دیکھا ہے کہ جیسے ہی بس پاسٹر نے کام شروع کیا وہ پیچھے سے سائڈ پر ہو کر اپنے اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں، اور کہیں نہ کہیں سگریٹ نوشی کر رہا ہوتا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہوتا ہے، کوئی پان کھا رہا ہوتا ہے، کوئی تھوک رہا ہوتا ہے، کوئی گٹکا کھا رہا ہوتا ہے۔ نو میرے بہن بھائیوں، پلیز مہربانی سے مسیحت کو اچھے طریقے سے اپنے آپ سے آپ نے شو کرنا، آپ مسیحت ہیں، ہم مسیحی نہیں، اصل میں آپ مسیحت ہیں۔ لوگ آپ کو جب دیکھتے ہیں تو وہ صرف آپ کو نہیں، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ تم چلتے پھرتے خط تو لوگ تمہیں پڑھتے ہیں بھائی، ہر ایک جگہ پر، جب آپ خوشی کرتے ہیں، جب آپ غم کرتے ہیں، جب آپ قبر پر جاتے ہیں، جب آپ جنازہ کرتے ہیں، کچھ بھی آپ کریں، آپ یاد رکھیں آپ وہاں پر اپنے آپ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور آپ مسیحت کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، آپ صرف مسیح ہی نہیں ہیں، آپ کے اندر پوری مسیحت ہے، جو کچھ آپ کریں گے وہی نقشہ لوگ سمجھیں گے کہ یہ مسیحی ہے، اس طرح کی مسیحت ہے، اس طرح کا مسیحی مذہب ہے۔ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ اگر آپ نے اب تک اس ویڈیو کو دیکھا ہے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ اس کے بعد والی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا، وہ بھی اسی تعلق سے یا اس دوسرے سوال کی تعلق سے ہوگی، تاکہ میں سوچ رہا تھا اس بات پہ کہ میں اس بات کے لیے ٹیچنگ دے سکوں، اس بات کے لیے بتا سکوں جو میرے دل میں ہے کلام مقدس کے مطابق، کیونکہ میں خدا کا خادم ہوں، اور خدا کے خادم پر یہ واجب ہے کہ وہ ہر طرح کے معاملے پر ڈسکس کرے، اور ہمارے پاس جو ذریعہ ہے ہم اس ذریعے کو استعمال کرتے ہوئے کر رہے ہیں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے۔ ضرور اس چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا سوال کمنٹس میں لکھیں، ہمارے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کمنٹس میں لکھیں، اپنے بارے میں کمنٹس میں بتائیں، کوئی غلطی ہو گئی ہو تو بھی آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، کریکشن کر سکتے ہیں، تاکہ نیکسٹ ٹائم ہم اس غلطی کو دوبارہ نہ دہرائیں۔ آپ کی رائے ہمارے لیے باعث قدر اور باعث پیار ہے۔ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو، یسوع کے نام سے آمین۔